अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम जो इंतहाई इंपॉर्टेंट पेपर के अंदर हर यूनिवर्सिटी के अंदर पूछने वाले सवाल आपके सामने हल करेंगे और आप यकीन मानिएगा कि आपको फुल कंसेप्ट भी मुहैया करेंगे और आपको मुकम्मल सवालों के जवाब हम अपनी मुकम्मल वाइट बोर्ड पे समझाएंगे। लेकिन एक बात से पहले आपको ये बताता चला जाऊँ, जब भी आप अपने मोबाइल स्क्रीन पे देख रहे हो तो मोबाइल को टेढ़ा करके देखिएगा और साथ ही साथ अपनी मोबाइल की रेजोल्यूशन जो है वो आप इंक्रीज भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। आपको ऑप्शन प्रोवाइड यूट्यूब खुद करता है, वहाँ पर आप इसको इंक्रीज कर सकते हैं, HD भी देख सकते हैं, जैसे आपकी रेजोल्यूशन आपकी मर्जी आप उसके मुताबिक देख सकते हैं। और साथ ही साथ आपको बताता चले जाऊँ, अपने साथ कापी पेंसिल भी साथ में रखेंगे ताकि जो स्टेप भी लिखूँगा फ़ौरन उसको कापी पेंसिल पर नोट कर लें। और साथ ही साथ बाकी जितनी भी वीडियोज़ हैं मैं आपको उसके लिंक्स प्रोवाइड कर दूँगा। और साथ ही साथ आप लोग जाते हुए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये अपडेट किस बात का है, चलो हम पढ़ते हैं वीडियो की तरफ। कैसे बोलना है, आपको इसको इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेट कैसे करना है। नाउ लेट्स टू अंडरस्टैंड। कंसिडर अ बॉडी ऑफ mass m. Consider a body of mass m as the body weight is acting vertically downward or gravitational force acting vertically downward whose mass is mg. ठीक है, उसके बाद आपने कहना है the drag force acting vertically upward which is equal to bv. ठीक है, which is equal to bv. मेरे भाई यहाँ पर एक बात याद रख लो, अब आप कह रहे हो कि यहाँ पर क्या होगा। एट इंस्टेंट, इसकी एक्सप्लेनेशन है बहुत इंपॉर्टेंट। एट इंस्टेंट ऑफ टाइम, एट इंस्टेंट ऑफ टाइम टू रिलीज। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने हाईलाइट किया, जब आपने इसको इंस्टेंट ऑफ टाइम ने अपने बॉडी को रिलीज किया, जब आपने बॉडी को एकदम रिलीज किया, अब आप कह रहे हो कि ड्रैग फोर्स भी बड़ी ज्यादा होगी, जिसका वेट भी बड़ा ज्यादा होगा। ना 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 ना, आप गलत की तरफ जा रहे हो, क्योंकि एट इंस्टेंट ऑफ टाइम वेलोसिटी जो थी वो जीरो है। वेलोसिटी के जीरो होने से, ठीक है, वेलोसिटी क्योंकि पहली दफा ऐसे किया ना उस वक्त उसकी स्पीड नहीं है, इसलिए उसकी वेलोसिटी जीरो है। वेलोसिटी जीरो होने से क्या होगा, FD जो है ड्रैग फोर्स वो भी क्या होगी, जीरो ही होगी ना। जब मैंने कहा इंस्टेंट ऑफ टाइम आप रिलीज करोगे तो उस वक्त ये होगा मूव डाउन। दोस्तों, जब ये बॉडी जो थी इसने मूव करना डाउनवर्ड शुरू कर दिया, ये ऐसे थी, इसने ऐसे नीचे मूव किया, फौरन मूव किया, तो उस वक्त क्या होगा मेरे भाई, इसके ड्रैग फोर्स के अंदर मैंने आपको आपसे साथ ही बताया था कि ड्रैग फोर्स उस वक्त इंक्रीज होगी जब इसकी स्पीड जो होगी वो क्या होगी, जब वेलोसिटी होगी वो इंक्रीज होगी। जब इसकी स्पीड इंक्रीज होगी तो उस वक्त ड्रैग फोर्स जो है वो भी इंक्रीज होगी, वो ऊपर की तरफ धकेलेगी, वेट इसको नीचे की तरफ ले जाएगा। ठीक है, ये समझ आ गई ना इसको आपकी फिगर। ठीक है, मैंने क्या कहा, ड्रैग फोर्स जब उस वक्त इंक्रीज होगी जब इसकी क्या होगी, स्पीड जो है ये जब मूव कर रहा होगा डाउनवर्ड, उसकी क्या होगी स्पीड। यहाँ पर उस हम इसको यूनिफॉर्म वेलोसिटी उस वक्त कहते हैं। यूनिफॉर्म वेलोसिटी अगला पॉइंट है यूनिफॉर्म, इसकी मैं एक्सप्लेनेशन में बता रहा हूँ। यूनिफॉर्म वेलोसिटी कब होगी, जब मेरे भाई ये ड्रैग फोर्स जो है ये किसके इक्वल हो जाए, वेट की इक्वल हो जाए। ड्रैग फोर्स इज इक्वल टू वेट की इक्वल हो जाए या ग्रेविटेशनल फोर्स की इक्वल हो जाए, तो उस वक्त इसको हम क्या कहेंगे कि ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी है। या यूनिफॉर्म के अलावा इसके लिए टर्मिनल वेलोसिटी भी आप बोल सकते हैं। ठीक है, अब आपको यहाँ तक बातें समझ आ गई हैं जो आपने इसकी एक्सप्लेनेशन में अंदर इसके फिगर को देखकर जो आपने दोस्तों लिखनी होती है। जब बॉडी ने क्या किया, मूव करना स्टार्ट किया डाउनवर्ड, तो उस वक्त लॉ एक्ट करता है न्यूटन सेकंड लॉ। जब इसने मूव किया डाउनवर्ड तो उस वक्त एक्ट किया एक लॉ था जिसका नाम था न्यूटन सेकंड लॉ। उसने क्या कहा कि नेट फोर्स जो होगी वो किसकी इक्वल होगी, MA के। जिसके ऊपर जो नेट फोर्स एक्ट कर रही हैं वो MA के इक्वल होंगी। अब नेट फोर्स ये भी है, एक ड्रैग फोर्स है FG माइनस FD भी आप कह सकते हो, FG माइनस FD।
اب آپ کو پتہ ہے کہ ایف جی کس کے ایکول ہے، وہ تو ایم جی کے، اور ایف ڈی کس کے ایکول ہے، ایف ڈی. آپ نے ایف جی کو ایف ڈی میں سے نکال دینا ہے تو ہمارے پاس نیٹ فورسز آئیں گی. ٹھیک ہے، یہاں تک بات ہے آپ کو سمجھ آ گئی. آپ نے یہاں سے معلوم کرنا ہے ایکسیلریشن ایم جی. یہ ایم ادھر کیا ہو رہا ہے، ملٹی پلائی ادھر جا کر ڈیوائڈ بی بی اوور ایم از اکول ٹو اے. تو یہاں رکھ لیں، یہاں تک آنے کے بعد آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایم سے کینسل، تو ہمارے پاس ایکسیلریشن کی ویلیو آ گئی جی مائنس بی بی اوور ایم. تو دس از آور ایکسیلریشن وچ وی ہیو ریکوائرڈ. یہاں تک ہمیں ایکسیلریشن جو تھا اس کا مل چکا ہے. This relation show that acceleration جب کیا ہوگا، یہ وہ کہتا ہے کہ اس کے اندر کیا کہتا ہے، یہ ریلیشن ہمیں یہ شو کرتا ہے کہ this relation show that acceleration in decrease ہونے سے، ایکسیلریشن جب ڈیکریز ہوگا تو ویلاسٹی انکریز ہو جائے گی، اور فائنل میں یہی ویلاسٹی جو ہے اس کو کیا ہونا چاہیے، اس ویلاسٹی کو کیا ہونا چاہیے، فائنل اس کو زیرو ہو جانا چاہیے. یہ ریلیشن جو تھا ایکسیلریشن کا یہ ہمیں یہ شو کرتا ہے. اس کے بعد ہم موو کرتے ہیں. میں کیا کہتا ہوں، مان لو کہ فورس اور ایکسیلریشن جو ہیں، فورس اینڈ ایکسیلریشن اگر یہ فنکشن ہو ویلاسٹی کے، کیا کہہ رہا ہوں، فورس اینڈ ایکسیلریشن اگر یہ فنکشن ہو ویلاسٹی کے بچے، اگر یہ کس کے فنکشن ہو، ویلاسٹی کے فنکشن ہو، تو آپ ایکسیلریشن کو کیسے لکھ سکتے ہو، ایکسیلریشن ڈی وی اوور ڈی ٹی. یہ آپ لکھ سکتے ہو. اگر فورس اینڈ ایکسیلریشن فنکشن آف ویلاسٹی ہو، اس کو میں ایسے لکھ سکتا ہوں، فورس اینڈ ایکسیلریشن آف فنکشن آف ویلاسٹی. اگر یہ فنکشن آف ویلاسٹی ہو تو ہم اس کو کیا کر سکتے ہیں، میں اس کو اب انٹیگریٹ کرنے کے لیے میں ان کی کیا کرتا ہوں، جگہ چینج. ڈی ٹی مان لو ادھر چلا گیا اور ڈی وی اوور ایکسیلریشن اے آف وی ادھر آ گیا. یہاں تک بات سمجھ آ گئی. آگے آپ دیکھ رہے ہو بڑا مزے کی آپ کی ڈیریویشن ہونے والی ہے. آپ کو پتا ہے کہ ڈی وی تو اوپر والا آیا، ایکسیلریشن اے آف وی یہ آپ نے نکال چکے ہیں. ایکسیلریشن یہ تھا جی مائنس، یہ اس کو آپ اے وی بھی بول سکتے تھے کیونکہ یہ فنکشن کس کا تھا، ویلاسٹی کا، جی مائنس بی وی اوور ایم. ٹھیک ہے، یہ کام تو آپ نے کر لیا بڑی آسانی سے. اس کا اگلا کام جو ہے آپ نے کیا اپلائی کرنی ہے، دونوں سائڈوں پہ آپ لمٹ اپلائی تھوڑا دیر کے بعد کریں. اگر میں ڈی ٹی ڈی وی اوور اگر اس کا میں ایل سی ایم لوں تو کیا آتا ہے ایم، یہ کیا بن جائے گا جی آف ایم مائنس بی وی. ٹھیک ہے، اگر یہ میں نے کام کر لیا ہے تو اس کے بعد ذرا آپ دیکھیے گا. ناؤ لیٹس موو. مجھے یہ کیا کرنا ہے، مجھے یہ نیچے ڈیوائڈ نظر آ رہا ہے، میں اس کو ادھر آ کر ملٹی پلائی کر دوں گا. یہ ادھر ڈیوائڈ ہو رہا ہے، اوپر جا کر ملٹی پلائی ڈی وی اوور جی ایم مائنس بی وی. جی ہاں، اگر میں دوستوں یہاں پر انٹیگریٹ کا سوچوں، میں اگر یہاں پر انٹیگریٹ کا سوچوں، انٹیگریٹ کا اگر میں سوچوں تو مجھے یہاں پر حقائق ملتے ہیں ڈی ٹی. ٹھیک ہے، اگر ڈی ٹی جو ہے یہ ایم انٹیگریشن آف ڈی وی جی آف ایم مائنس بی وی. ٹھیک ہے، یہاں تک آپ کو ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی. ٹھیک ہے، یہاں تک سمجھ آئی ہوں گی. لیکن سن لو، یہ تو آسانی سے ہو جائے گا، یہ انٹیگریشن ہم اس کی کریں گے، لیکن ہم اس کی کیا کریں گے، یہاں پر کچھ اس کی ہم لیمٹس بھی لیں گے. آگے ہم نے لیمٹس لینی ہیں. اگر میں لیمٹس لوں گا تو یہاں پر تھوڑا سا کام پیچھے کر لیا. اگر میں اسی کو آگے یہاں پر دوبارہ سے لکھ دوں، انٹیگریشن آف ڈی ٹی ایم انٹیگریشن آف ڈی وی جی آف ایم مائنس بی وی، یہ میں نے اٹھا کے ادھر لکھ لیا تاکہ آپ کو آسانی سے نظر آئے. جی میں اگر انٹیگریٹ کروں ان کو، میں لیمٹس کو لوں،
ठीक है, लिमिट्स इसको मैं दूँ, ये 0 से t तक है, ये मैं कहूँ ये 0 से v तक है। मैंने इसके ऊपर कुछ लिमिट्स लगाई, ये भी 0 से, ये टाइम के लिहाज था तो टाइम, ये वेलोसिटी के लिहाज से था तो वेलोसिटी। इसका तो मुझे पता चल गया कि ये मैंने इसके ऊपर इसको इंटीग्रेट किया तो मेरे पास t आई, तो इसके ऊपर लिमिट्स भी आएंगी जो कहाँ से कहाँ तक थी, 0 से t तक थी। ये m बाहर आया, लेकिन यहाँ पर अगर मैं इसके ऊपर इंटीग्रेट करूँ तो ये कहता है नहीं होने वाला, मैं जो मर्जी कर लो, क्योंकि अगर मैं नीचे वाले को इंटीग्रेट करूँ तो ये तो विद रिस्पेक्ट टू dv, तो यहाँ पर ये v तो 1 आएगा, तो पीछे माइनस b, ये तो सारा 0 हो जाएगा तो माइनस b, तो माइनस इंटीग्रेट करने से ये तो मेरे पास 1 माइनस b, इट मीन्स ये हुआ कि हमें माइनस b से मल्टीप्लाई और डिवाइड